आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जोर देकर कहा है कि पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के लिए जिम्मेदार अनासिर और इसकी साजिश रचने वालों को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। जनाब मोदी ने मुतासिरा कुनबों को यकीन दिलाया कि इंसाफ किया जाएगा। आकाशवाणी पर मन की बात प्रोग्राम में मुल्क से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि इस हमले से दहशतगर्दी के आकाओं की झुंझलाहट और बुज़दिली जाहिर होती है, जो कश्मीर में अमन और जमहूरियत नहीं चाहते। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि दुनिया में कहीं भी बहरान की सूरत में इमदाद फराहम करने पर भारत की आमादगी मुल्क की पहचान बन रही है। कौमी जांच एजेंसी NIA ने पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के केस में सबूत इकट्ठा करने के लिए तलाश तेज कर दी है। ईरान की बंदरगाह पर बड़े धमाके में हलाक होने वालों की तादाद 25 हो गई है। 700 से ज्यादा अफराद जख्मी हुए हैं। और बैडमिंटन में PV सिंधु और लक्ष्य सेन चीन में सुदीर्मन कप में भारतीय चैलेंज की क़यादत करेंगे। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जोर देकर कहा है कि पहलगाम के दहशतगर्दाना हमले के लिए जिम्मेदार अनासिर और इसकी साजिश रचने वालों को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। आकाशवाणी पर मन की बात प्रोग्राम में मुल्क से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने पहलगाम में दहशतगर्दाना वाक़े पर गम और गुस्से का इजहार किया, जो इस महीने की 22 तारीख को पेश आया था। पीड़ित परिवारों के प्रति हर भारतीय के मन में गहरी संवेदना है। भले वो किसी भी राज्य का हो, वो कोई भी भाषा बोलता हो, लेकिन वो उन लोगों के दर्द को महसूस कर रहा है जिन्होंने इस हमले में अपने परिजनों को खोया है। मुझे एहसास है हर भारतीय का खून आतंकी हमले की तस्वीरों को देखकर खौल रहा है। पहलगाम में हुआ ये हमला आतंक के सरपरस्तों की हताशा को दिखाता है। उन्होंने कहा कि इस हमले से दहशतगर्दी के सरपरस्तों की झुंझलाहट और बुज़दिली का इजहार होता है। जनाब मोदी ने कहा कि भारत और जम्मू कश्मीर के दुश्मनों को ये रास नहीं आया कि कश्मीर में अमन बहाल हो रहा है, जमहूरियत मजबूत हो रही है और सयाहों की तादाद में रिकॉर्ड इजाफा हो रहा है। जब कश्मीर में शांति लौट रही थी, स्कूल कॉलेजों में एक वाइब्रेंसी थी, निर्माण कार्यों में अभूतपूर्व गति आई थी, लोकतंत्र मजबूत हो रहा था, पर्यटकों की संख्या में रिकॉर्ड बढ़ोतरी हो रही थी, लोगों की कमाई बढ़ रही थी, देश के दुश्मनों को, जम्मू कश्मीर के दुश्मनों को ये रास नहीं आया। आतंक के आका चाहते हैं कश्मीर फिर से तबाह हो जाए और इसलिए इतनी बड़ी साजिश को अंजाम दिया। जनाब मोदी ने कहा कि पहलगाम के भारत और जम्मू कश्मीर के दुश्मनों को ये रास नहीं आया कि कश्मीर में अमन बहाल हो रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि दहशतगर्दाना हमले के बाद से दुनिया भर से ताज़ियत के पैगामात लगातार आ रहे हैं। जनाब मोदी ने कहा कि आलमी रहनुमाओं ने उनसे फोन पर बात की है और मुरासले तहरीर किए हैं, जिनमें दहशतगर्दों के वहशियाना हमले की सख्त मजम्मत की गई है। इस आतंकी हमले के बाद लगातार दुनिया भर से संवेदनाएं आ रही हैं। मुझे भी ग्लोबल लीडर्स ने फोन किए हैं, पत्र लिखे हैं। इस जघन्य तरीके से किए गए आतंकी हमले की सबने कठोर निंदा की है। उन्होंने मृतकों के परिवारजनों के प्रति संवेदनाएं प्रकट की है। पूरा विश्व आतंकवाद के खिलाफ हमारी लड़ाई में साथ खड़ा है। मैं पीड़ित परिवारों को फिर भरोसा देता हूँ, उन्हें न्याय मिलेगा, न्याय मिलकर रहेगा। जनाब मोदी ने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ मुल्क की लड़ाई में पूरी दुनिया 140 करोड़ भारतीय अफराद के साथ खड़ी है। उन्होंने मुतासरा कुनबों को यकीन दिलाया कि उनके साथ इंसाफ किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म ने डॉक्टर के कस्तूरी रंगन को खिराज अकीदत पेश किया, जिनका 2 दिन पहले इंतकाल हुआ है। उन्होंने कहा कि मुल्क ने एक अजीम साइंसदान खो दिया है। जनाब मोदी ने इस बात को उजागर किया कि अप्रैल के महीने में आर्यभट्ट सैटेलाइट के लॉन्च को 50 साल मुकम्मल हो रहे हैं। जनाब मोदी ने कहा कि भारत चांद के कुतुब जुनूबी पर पहुंचने वाला पहला मुल्क बना है। उन्होंने इस बात को भी उजागर किया कि भारत ने मरीख से मुताल्लिक ऑर्बिटर मिशन लॉन्च किया है और वो आदित्य L1 मिशन के जरिए सूरज के करीब पहुंच गया है। उन्होंने कहा कि भारत आज पूरी दुनिया में सबसे कम लागत के कामयाब खलाई प्रोग्राम की क़यादत कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने मन की बात के इस नशरिये में इथियोपिया में रहने वाले गैर मुकीम भारतीय अफराद की उन इख्तराई कोशिशों का जिक्र किया जो वो इलाज के लिए बच्चों को भारत भेजने के लिए कर रहे हैं।
یہ بچے پیدائش سے ہی دل کے امراض میں مبتلا ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہاں بھارتی کنبے اس طرح کے کئی بچوں کی مالی مدد بھی کر رہے ہیں۔ پچھلے مہینے میانمار میں آنے والے شدید زلزلے کا ذکر کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ بھارت نے بچاؤ اور امدادی کارروائی میں معاونت کے لیے فوراً ہی آپریشن برہما شروع کیا اور فضائیہ کے طیاروں سے لے کر بحریہ کے جہازوں تک ہر وسیلے سے وہاں مدد بھیجی گئی۔ بھارتی ٹیم نے وہاں ایک فیلڈ اسپتال بھی قائم کیا۔ جناب مودی نے اس بات کو بھی اجاگر کیا کہ بھارت کی بچاؤ ٹیم نے میانمار میں منڈالے میں ایک خانقاہ میں پھنسے ہوئے لوگوں کو بچایا اور بودھ راہبوں کا آشیرواد لیا۔ وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ کچھ دن پہلے ہی بھارت نے افغانستان کے عوام کے لیے بڑی تعداد میں ویکسین بھیجی ہیں۔ یہ ویکسین ریبیز، ٹیٹنس، ہیپاٹائٹس بی اور انفلوئنزا جیسی خطرناک بیماریوں کی روک تھام میں مفید ثابت ہوں گی۔ جناب مودی نے بتایا کہ اس ہفتے بھارت نے نیپال کی درخواست پر دواؤں اور ویکسین کی ایک بڑی کھیپ وہاں بھیجی ہے۔ قدرتی آفات سے پیدا حالات سے نمٹنے کے موضوع پر وزیر اعظم نے کہا کہ کسی بھی قدرتی آفت کا سامنا کرنے کے لیے مستعدی اور چوکسی سب سے اہم ہے۔ جناب مودی نے لوگوں سے کہا کہ وہ اپنے موبائل پر سچیت ایپ کے ذریعے کسی بھی طرح کی قدرتی آفت کی صورت میں مدد حاصل کر سکتے ہیں۔ اس میں سیلاب، سائیکلون، چٹانوں کے ٹکڑے گرنے، سونامی، جنگل کی آگ اور برف کے تودے گرنے جیسی قدرتی آفات شامل ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ قومی جانچ ایجنسی NIA نے امور داخلہ کی وزارت کے احکامات کے تناظر میں پہلگام دہشت گردانہ حملے کے کیس کو باضابطہ طور پر اپنے ہاتھ میں لینے کا عمل شروع کر دیا ہے۔ NIA کی ٹیموں نے ثبوت اور شواہد اکٹھا کرنے کے لیے تلاش کا کام تیز کر دیا ہے۔ یہ ٹیمیں بدھ کے روز سے دہشت گردانہ حملے کی جگہ پر موجود ہیں۔ NIA نے ایک بیان میں کہا ہے کہ دہشت گردی مخالف ایجنسی کے انسپکٹر جنرل، ڈپٹی انسپکٹر جنرل اور SP اس کی نگرانی کر رہے ہیں، اور یہ ٹیمیں ان عینی شاہدین سے پوچھ تاچھ کر رہی ہیں جنہوں نے بیسرن وادی میں یہ حملہ ہوتے ہوئے دیکھا تھا۔ NIA کی ٹیمیں اہم سراغ حاصل کرنے کے لیے وہاں داخل ہونے اور باہر نکلنے کے راستوں کی تفصیلی جانچ کر رہی ہیں۔ جنوبی ایران میں بندر عباس کے قریب شہید رجائی بندرگاہ پر ہوئے تباہ کن دھماکے میں مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 25 ہو گئی ہے اور تقریباً 800 دیگر افراد زخمی ہوئے ہیں۔ یہ خبر ایران کی سرکاری میڈیا نے دی ہے۔ یہ دھماکہ کل اس وقت ہوا تھا جب ہرمزگان صوبے میں بندرگاہ پر ایک ایندھن کے ٹینکر میں دھماکہ ہو گیا۔ تاہم حکومت نے کہا ہے کہ اصل سبب کی تحقیق ابھی جاری ہے۔ ظفری نے بتایا کہ بندرگاہ پر احتیاطی تدابیر سے متعلق وارننگ پہلے ہی جاری کی گئی تھی۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے سوشل میڈیا پر ایک بیان میں متاثرین کے ساتھ دکھ اور ہمدردی کا اظہار کیا اور اس واقعے کی وجوہات کا پتہ لگانے کے لیے تحقیقات کا حکم جاری کیا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر داخلہ کو جائے حادثہ پر ان کے خصوصی نمائندے کے طور پر بھیجا گیا ہے تاکہ وہ اس واقعے کی تحقیقات کر سکیں۔ چین کے شہر ژیامین میں سدھیرمن کپ بیڈمنٹن ٹورنامنٹ آج سے شروع ہو رہا ہے۔ اس میں PV سندھو اور لکشیا سین بھارتی چیلنج کی قیادت کر رہے ہیں۔ گروپ ڈی کے اپنے پہلے میچ میں بھارت کا مقابلہ ڈنمارک سے ہونے والا ہے۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق اب سے کچھ دیر بعد 2:30 بجے شروع ہوگا۔ ڈنمارک کے علاوہ گروپ ڈی میں دیگر ٹیموں میں انڈونیشیا اور انگلینڈ ہیں۔ گروپ کی اول 2 ٹیمیں کوارٹر فائنل کے لیے کوالیفائی کریں گی۔ ستوک سائراج رنکی ریڈی اور چراغ شیٹی کی مردوں کے ڈبلز کی عالمی نمبر 11 بھارتی جوڑی اس ٹورنامنٹ میں فٹنس کی وجوہات سے نہیں کھیل رہی ہے۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے زور دے کر کہا ہے کہ پہلگام دہشت گردانہ حملے کے لیے ذمہ دار عناصر اور اس کی سازش رچنے والوں کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ آکاشوانی پر من کی بات پروگرام میں ملک سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ اس حملے سے دہشت گردی کے آقاؤں کی جھنجھلاہٹ اور بزدلی ظاہر ہوتی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دنیا میں کہیں بھی بحران کی صورت میں امداد فراہم کرنے پر بھارت کی آمادگی ملک کی پہچان بن رہی ہے۔ قومی جانچ ایجنسی NIA نے پہلگام دہشت گردانہ حملے کے کیس میں ثبوت اکٹھا کرنے کے لیے تلاش تیز کر دی ہے۔ اور بیڈمنٹن میں PV سندھو اور لکشیا سین چین میں سدھیرمن کپ میں بھارتی چیلنج کی قیادت کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔